अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इब्राहिम पीर साहब। मैं हूं हुदा शाह। बुलेटिन में हमारे साथ देंगे इरफान रशीद भी। सबसे पहले आपको बताएं कि 9 महीने की तवील कैद के बाद बुशरा बीबी को रिहाई मिल गई। तोशाखाना 2 केस में साबिक खातून अव्वल बुशरा बीबी को रिहाई की रोककार जारी होने पर अडियाला जेल से रिहा कर दिया गया है। बुशरा बीबी की अपोजिशन लीडर उमर अयूब से बनीगाला में मुलाकात हुई है। मुलाकात में मिशाल यूसुफजई, अली इजाज बुटर भी शरीक थे। इस्लामाबाद में स्पेशल जज सेंट्रल ने तोशाखाना 2 केस में बुशरा बीबी की रिहाई की रुकार जारी करते हुए इन्हें रिहा करने का हुक्म दिया, जिसके बाद मिशाल यूसुफजई के हमरा अदालती अमला बुशरा बीबी की रिहाई की रुकार लेकर अडियाला जेल पहुंचा। इंतजामिया ने रुकार मसूल होने के बाद कानूनी कार्रवाई मुकम्मल की। बुशरा बीबी जेल से बाहर निकलकर सफेद रंग की लैंड क्रूजर में बैठकर रवाना हो गयी। साबिक खातून अव्वल को सख्त सिक्योरिटी में बनीगाला पहुंचाया गया। गुज़िश्ता रोज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नए तोशाखाना केस में बुशरा बीबी की दरख्वास्त जमानत मंजूर की थी, लेकिन सीनियर स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमंद की अदम दस्तयाबी और स्पेशल जज सेंट्रल नंबर 2 की हुमायूं दिलावर की रुखसत के बायस बुशरा बीबी की रिहाई की रोककार जारी न हो सकी। PTI वकला मचल के जमा कराने के लिए अदालतों के चक्कर लगाते रहे। अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने बुशरा बीबी से मुलाकात की, इनकी तबीयत बारे दरियाफ्त किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी की तोशाखाना केस में सजा मुअत्तल कर दी थी, जिसके बाद इन्हें तोशाखाना 2 में दोबारा गिरफ्तार किया गया था। बानी PTI की अहलिया बुशरा बीबी का लाहौर आने का प्लान तब्दील हो गया। ज़राए के मुताबिक बुशरा बीबी पेशावर रवाना हुई। PTI लीडरशिप ने बुशरा बीबी को लाहौर जाने पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया था। इस हवाले से बात करेंगे वासिफ महमूद से। वासिफ बताएगा। देखें, बानी PTI की जो अहलिया बुशरा बीबी को आज जेल से रिहा किया गया है, तो उसके बाद इत्तला ये है कि वो लाहौर रवाना हो रही हैं, जहां पर वो शौकत खानम हॉस्पिटल में अपना जो तिबी मुआयना करवाएंगी। लेकिन अभी जो पार्टी ज़राए से में ये बताया गया है कि जो PTI की मरकजी लीडरशिप है, उन्होंने बुशरा बीबी को ये मशवरा दिया था कि वो लाहौर की बजाय पेशावर जाएं, जहां पर तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। लाहौर में मुमकिन तौर पर दोबारा बुशरा बीबी को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा सकती है, तो उसके ऊपर इन तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए बुशरा बीबी को बनीगाला से पेशावर रवाना कर दिया गया, जहाँ पर वो शौकत खानम हॉस्पिटल में अपना इलाज मुआवजा करवाएंगी। लाहौर में जब उनकी इतला आई थी, तो उसके बाद जमान पार्क में भी पुलिस की नफरी पहुंचना शुरू हो गई थी। खवातीन पुलिस एहलकार भी यहाँ पर पहुंच रही थी और जो पुलिस के बैरियर्स थे वो भी वहाँ पर पहुंचा दिए गए थे। और साथ ही साथ शौकत खानम हॉस्पिटल लाहौर में भी जो हमारे ज़राए से बात हुई, तो उनका ये कहना था कि वहाँ पर भी उनके तिबी मुआयने के लिए इंतजाम मुकम्मल कर लिए गए हैं। लेकिन अभी जो ताज़ा तीन पार्टी ज़राए में बताया है कि बुशरा बीबी को लाहौर की बजाय पेशावर रवाना कर दिया गया है। ठीक है, शुक्रिया आपका। और चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि बुशरा बीबी की रिहाई किसी डील के नतीजे में नहीं हुई। बानी PTI की रिहाई होगी और वो भी मेरिट पर होगी। अगर डील करना होती तो बुशरा बीबी 9 माह जेल में ना रहती। बुशरा बीबी ने तमाम अज़ियतें बर्दाश्त की और बानी PTI के नज़रिए के साथ खड़ी रहीं। बुशरा बीबी ने दलेरी के साथ हर मुश्किल का मुकाबला किया। बुशरा बीबी का तोशाखाना से दूर दूर तक वास्ता नहीं था। बानी PTI पर दबाव डालने के लिए बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया गया। हम बानी PTI की हिदायत के मुताबिक आगे बढ़ रहे हैं। तहरीक इंसाफ में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं। उनको जेल में नाकर्दे गुनाह में इसलिए रखा गया ताकि खान साहब पे प्रेशर हो। अल्हम्दुलिल्लाह वो सब सख्तियों के बावजूद इस न सिर्फ ये कि वो बनीगाला नहीं रहना चाह रही थी, बल्कि वो जेल खुद आई और उसने खुद यहाँ जेल में हाजिर होकर की गिरफ्तारी दे दी थी। हम उसके दलेरी को, उसके जुर्रत को, उसके बर्दाश्त को, इस हौसले को हम सब उनको सलाम पेश करते हैं। अगर डील कोई किसी तरीके से करना होता कि डील के नतीजे में रिहाई मुमकिन होती, तो वो 9 महीने जेल में न रहे। खान साहब ये 16 महीने से जेल में न होते। उन्होंने लास्ट टाइम भी हमें कहा था कि मुझे अगर 100 साल भी जेल में रहना पड़े मैं रहूंगा, लेकिन मैं कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। अदालती हुक्म के बाद बानी PTI की वकला से मुलाकात। PTI रहनुमाओं से मुलाकात अडियाला जेल के कॉन्फ्रेंस रूम में कराई गई। मुलाकात करने वालों में सलमान अकरम राजा, शुएब शाहीन और फैसल चौधरी शामिल। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बानी PTI के वकला को मुलाकात कराने का हुक्म दिया था। बानी PTI के चेकअप के लिए एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर PIMS को मेडिकल बोर्ड बनाने का हुक्म दिया गया है। बानी तहरीक इंसाफ के ज़ाती मुआलिज डॉक्टर फैसल सुल्तान को भी मेडिकल बोर्ड में शामिल करने की हिदायत जारी की गई हैं। बानी PTI ने ज़ाती मुआलजीन से चेकअप की दरख्वास्त दायर करके रखी थी। साबिक वज़ीर आज़म की वकला से मुलाकात न कराने पर तौहीन अदालत का केस।
اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اسحاق خان کے حکم پر پی ٹی آئی وکلاء کی بانی تحریک انصاف سے ملاقات کرائی گئی۔ اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے والوں وکلاء میں ایڈوکیٹ فیصل چودھری، سلمان اکرم راجہ اور شعیب شاہین شامل تھے۔ ملاقات کے بعد ایڈوکیٹ فیصل چودھری نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ بانی پی ٹی آئی نے آئینی ترمیم پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے آئینی ترمیم کو عدلیہ پر حملہ قرار دیا۔ خان صاحب نے جو ترمیم پاس ہوئی ہیں ان کے اوپر بہت افسوس کا اظہار کیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ اس ملک سے جمہوریت ختم کر دی گئی ہے اور رول آف لا کے بغیر جمہوریت نہیں ہوتی۔ تمام مصیبتوں کے باوجود انہوں نے قوم کو اپنے حقوق کے لڑنے کا جو ہے پیغام دیا۔ دوران سماعت سردار اعجاز اسحاق خان نے بانی پی ٹی آئی سے وکلاء کی جیل ملاقات نہ کرانے کے کیس میں ریمارکس دیے کہ بانی پی ٹی آئی کو لے کر آئیں، وہ اپنے وکلاء کے ساتھ میٹنگ کر لیں۔ اسٹیٹ کونسل نے کہا کہ عدالت کی سماعتیں نہیں ہو رہی تھیں، اس لیے ان کی ملاقات نہیں کرائی گئی۔ معزز جج نے سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو بانی پی ٹی آئی کی وکلاء سے ویڈیو لنک کے ذریعے ملاقات کرانے کا حکم دیا۔ کہا مجھے پتا ہے آپ میرے حکم پر عمل درآمد نہیں کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت داخلہ کے جوائنٹ سیکرٹری کو بھی ریکارڈ ہمراہ طلب کیا، جبکہ اٹارنی جنرل آفس کو بھی عدالتی معاونت کے لیے نوٹس بھیجا گیا۔ 26 اکتوبر سے بانی پی ٹی آئی کا جیل میں ریگولر ملاقاتوں کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ سینیٹر فیصل واڈا کا دعویٰ سامنے آیا ہے، کہتے ہیں جیسے میں نے کل بتایا تھا کہ آج بشرا بی بی رہا ہو جائیں گی، وہ رہا ہو گئی ہیں۔ بشرا بی بی پر کوئی کیس بھی نہیں بنا ہے۔ وی آئی پی طریقے سے ان کی گاڑیاں جیل کے اندر جانے دی گئیں۔ اللہ کا شکر ہے ہوا میں تیر نہیں چلاتا، جیسے بتایا تھا ویسے ہی ہوا، قوم سے کچھ نہیں چھپاؤں گا۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں آئینی ترمیم جیسا بڑا کام کسی اور چیف جسٹس کی موجودگی میں ممکن نہیں تھا۔ آئینی ترمیم کے معاملے کو سیاسی اور متنازع بنانے کی کوشش کی گئی۔ ایک مخصوص لابی نے اس عمل اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو متنازع بنانے کی کوشش کی۔ لوگوں نے کالے سام کے تصور کو ملٹری کورٹ سے جوڑ دیا۔ مولانا فضل الرحمان اور اپوزیشن کے بغیر بھی نمبرز پورے تھے۔ اگر میثاق جمہوریت کا وعدہ پورا کرنا تھا تو زور زبردستی کا ووٹ نہیں لینا تھا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو جسٹس منصور علی شاہ کا خط میں لکھا، لوگ ہمارے اعمال دیکھ رہے ہیں، تاریخ معاف نہیں کرے گی۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا ترمیمی آرڈیننس پر فل کورٹ بیٹھنے تک خصوصی بینچ کا حصہ نہیں بنوں گا۔ انہوں نے اپنے خط میں سر تھامس مورے کا قول بھی نقل کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے 23 اکتوبر کو خط لکھا گیا۔ خط چیف جسٹس کو بطور سربراہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی لکھا گیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آخری ورکنگ ڈے میں 4 مقدمات کے فیصلے کیے۔ وکیل نے چیف جسٹس سے مخاطب ہو کر کہا کہ سر آج آپ کا آخری دن ہے، آپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ چیف جسٹس نے جواب دیا کہ زندگی رہی تو کل آپ سے ملاقات ہوگی۔ قاضی فائز عیسیٰ کے اعزاز میں کل فل کورٹ ریفرنس اور ظہرانہ دیا جائے گا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آخری روز 10 مقدمات کی سماعت کی، جن میں سے 4 مقدمات کے فیصلے کیے اور 6 کو ملتوی کیا۔ چیف جسٹس نے خیبر پختونخوا میں جنگلات کے تحفظ سے متعلق کیس بھی نمٹایا۔ دوران سماعت چیف جسٹس پاکستان نے 26ویں آئینی ترمیم کا حوالہ دیا اور کہا کہ اخبار میں لکھا گیا ہے کہ ترمیم میں ماحولیات کے تحفظ سے متعلق شق شامل ہے۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کے پی نے کہا کہ آرٹیکل 9A میں کہا گیا ہے کہ ہر شہری صحت مند ماحول کا حقدار ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ آئینی ترمیم میں ماحولیات کے تحفظ کی شق شامل کرنا قابل تعریف ہوگا۔ چیف جسٹس نے ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا سے کہا کہ سارا بوجھ آپ پر ہی ہے، کوئی اور لا افسر کیوں نہیں آتا۔ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا نے کہا کہ اب باقی لا افسران بھی آیا کریں گے۔ چیف جسٹس نے مسکراتے ہوئے کہا کہ آپ کے اس جملے میں کہیں کوئی مطلب تو نہیں چھپا ہوا۔ خیبر پختونخوا حکومت کے وکیل نے کہا کہ ایسا نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ معزز اور عزت مآب جیسے الفاظ آئینی اداروں کے لیے استعمال نہ کیا کریں۔ آئینی اداروں کے لیے وہی الفاظ استعمال ہونے چاہیے جو آئین میں لکھے ہیں، بس ایک دن اور برداشت کر لیں۔ ایک اور کیس کی سماعت کے دوران وکیل فاروق ملک نے چیف جسٹس سے کہا کہ سر آج آپ کا آخری دن ہے، آپ کے لیے نیک خواہشات کا اظہار کرتا ہوں۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جواب دیا کہ زندگی رہی تو کل آپ سے ملاقات ہوگی۔ سپریم کورٹ کے جمعے کے لیے جاری کردہ ججز روسٹر کے مطابق چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیمبر ورک کریں گے۔ صبح 10:30 بجے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے فل کورٹ ریفرنس ہوگا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اعزاز میں کل نامزد چیف جسٹس یا آفریدی زورانہ بھی دیں گے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروباری ہفتے کے چوتھے روز 100 انڈیکس نے نئی بلندیوں کو چھو لیا۔ ٹریڈنگ کے دوران 100 انڈیکس نے 88 اور 89 ہزار کی نفسیاتی حد کو عبور کیا۔ 1751 پوائنٹس اضافے سے انڈیکس 88,945 کی سطح پر بلند ہوا۔ ضیاء قریشی کی رپورٹ۔
पाकिस्तान स्टॉक मार्केट नई बुलंदियों को छूने लगी। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज 100 इंडेक्स ने पहले 88 और उसके बाद 89,000 की नफसियाती हद को भी पार कर लिया। मार्केट का इख्तिताम 1,751 पॉइंट्स के इजाफे के बाद 88,945 पॉइंट्स की नई बुलंद तरीन सतह पर हुआ। डायरेक्टर आरिफ हबीब सिक्योरिटीज एहसन मेहनती ने मार्केट की हालिया तेजी को मुल्क की सियासत में आने वाले इस्तेहकाम को करार दिया। मार्केट के अंदर काफ़ी तेज़ी देखी जा रही है। जब से हमने देखा पॉलिटिकल नॉइस काफ़ी कम हुई है। पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी जब कम होती है तो सर्टेनली मार्केट के अंदर पोजीशंस बिल्टअप होती हैं। 88,000 क्रॉस की है। आगे जो है हम अर्निंग सीजन के अंदर अच्छे नताइज देख रहे हैं। इधर इंटर बैंक में अमरीकी करेंसी में 11 पैसे इजाफा होने से डॉलर 277 रुपए 63 पैसे से बढ़कर 277 रुपए और 84 पैसे का हो गया। दूसरी जानिब 2300 रुपए कमी के बाद फी तोला सोना 2,83,100 रुपए, जबकि 10 ग्राम गोल्ड 1971 रुपए कमी से 2,42,713 रुपए और आलमी मार्केट में $23 कम होकर फी औंस गोल्ड $2,734 फी औंस का हो गया। जिया कुरैशी, GNN, कराची।